4 घंटे के अंदर मुझे 5,000 रुपया कमा के ला के देंगे without using their certificates, degrees and references. Half of them left. They thought that I am an idiot. 1 साल 2 महीने 7 दिन मैं रोड पे खड़ा होके बिरयानी बेचता, जिसको आप रहमान कहते हैं या अल्लाह कहते हैं, ज़ाजुल जलाल वल इकराम कहते हैं, मैं उसको मिठू कहता हूँ। एक टाइम जब आया जब मैंने ये डिसाइड कर लिया कि मैंने किसी की नौकरी नहीं करनी, तो उस वक्त मैं 50,000 रुपया घंटा कमाया करता था। बड़ा मुश्किल डिसीजन था, छोड़ दिया सारा कुछ, सेविंग्स खत्म हो गई, आखिरी 100 रुपया जेब में रह गया। जब आखिरी 100 रुपया जेब में रह गया तो मैं आई यूज्ड टू लिव इन PWD, तो मैं शिकारपुरी स्वीट्स पे गया, उससे पूछा गुलाब जामुन कितने के, 30 रुपए के उस वक्त, अब तो शायद महंगा। आई बॉट 3 गुलाब जामुन, 10 रुपए बचे। 10 रुपए मैंने वो वहां पे एक मस्जिद का चंदे का डब्बा था, उसमें डाल दिया। 1 गुलाब जामुन वहीं पे खा लिया, 2 घर लेकर आ गए। तो मैंने आके अपनी बेगम को कहा कि यार यू लव गुलाब जामुन, तो मैं तुम्हारे लिए गुलाब जामुन लाया हूँ आज, इट्स अ वेरी स्पेशल डे। कहती अच्छा। उसने खा लिया 1, मैंने कहा दूसरा भी खा लिया। कहती अब बताएं किस चुप्पी में पैसे मुक गए। एंड रियली बड़ा मजा आया, बिकॉज उस वक्त तक मेरा ये यकीन हो चुका था कि जो भी देना होता है वो अल्लाह ने देना होता है। मेरा और आप सबका जो यहाँ बैठे हैं और जो बाद में भी सुनेंगे, हम सबका सिर्फ एक काम है, वो एफर्ट करना है। रिजल्ट हमारे हाथ में है ही नहीं, हम ईमानदारी से एफर्ट कर लें, वो दैट इज क्वाइट इनफ। रिजल्ट जिसके हाथ में है वो टेंशन भी वही लेना, मैं किस ले लूँ। तो जिसने पैसे देने थे टेंशन वो ले, मेरा काम था एफर्ट करना, वो मैं कर रहा था। फिर जब हमने ये डिसाइड किया कि हमें फूड बिजनेस में आना है, तो फिर वो एक बहुत बड़ा फैसला था कि कैसे आना चाहिए। ये मेरा अपना फैसला था कि कुछ डिफरेंट करना चाहिए, और प्लस उसके पीछे एक और नेचर की एक चीज चल रही थी कि दरख्त जितना मर्जी बड़ा हो और जितना मर्जी फलदार हो, उसका बीज जमीन में लगता है, और जहां से मर्जी मंजिल पे दूर जाना हो, खड़े आप जमीन पे होते हैं तो जाते हैं। बुलंदी जितनी भी ऊंची आपने अचीव करनी हो, जमीन पे खड़े होकर अचीव होती है, स्पेस में कुछ नहीं होता। तो मुझे लगा कि मुझे भी एक्सपेरिमेंट करना चाहिए। प्लस एक जब अच्छे वक्त था तो मैं एक जगह पे इंटरव्यूअर था कहीं बैंक में, आई वाज अ कंसल्टेंट, तो वहाँ पे IB और लम्स के स्टूडेंट आए हुए थे। तो मैंने उनसे एक सवाल पूछा, मैंने कहा इत्तेफाक से मेरे हाथ में था डिसीजन कि किसको रखना है। तो मैंने कहा 10 सीट्स, 45 सीट्स थी और 105 के करीब पार्टिसिपेंट्स थे, एंड एवरीबडी वाज IB लम्स ग्रेजुएट। मैंने कहा ओके, I'll select those 45 candidates जो 4 घंटे के अंदर मुझे 5,000 रुपया कमा के ला के देंगे without using their certificates, degrees and references. Half of them left. They thought that I am an idiot. कि बगैर डिग्री, सर्टिफिकेट और रेफरेंसेस के कैसे पैसे कमाए जा सकते हैं। Half of them went out and almost 45 came back with different amount of money, and they all had some skills. उन्होंने अपना कोई रेफरेंस, कोई सर्टिफिकेट, कोई क्वालिफिकेशन, कोई एजुकेशन यूज नहीं की, वो गए और जाके मेहनत करके पैसे कमा के लेकर आए। तो मुझे एक दिन ये बात याद आई कि मैं कैन आई डू इट,
کیا میں اپنا ریفرنس ایکسپیرینس کوالیفیکیشن اور سرٹیفکیٹس کو ساتھ ایک سائٹ پہ رکھ کے کین آئی ارن, کین آئی ڈو سم تھنگ, کین آئی ڈو ہارڈ لیبر. میں اس وقت بھی کمفرٹیبل نہیں ہوں. دا ریزن از میری فوٹو سینسیٹیو آئیز ہیں بائی نیچر, سو میری جو لائٹ ہے یہ مجھے تنگ کر رہی ہے. بٹ اس سے آپ اندازہ لگا لیں, مائی آئی سائٹ از کمپرومائزڈ ان ڈے لائٹ regardless of rain, fog. So everybody who knows me, they know کہ میں daylight میں باہر نہیں نکلتا. میری آئی سائٹ کمپرومائزڈ ہے, پلس مجھے سویٹنگ بہت ہوتی ہے, اور میں ٹیمپریچر کنٹرول گھر میں رہتا تھا اور رہتا ہوں. باہر نکل کے کھڑے ہونا گرمی میں, یہ میری اپنی بیوی کو یقین نہیں تھا کہ میں کر لوں گا. بٹ I went there, الحمدللہ. وہ ایک مشکل ٹائم تھا, گزر گیا. 1 سال 2 مہینے 7 دن میں روڈ پہ کھڑا ہو کے بریانی بیچتا. پہلے میں بریانی بیچا کرتا تھا, آواز لگاتا تھا ہوم میڈ بریانی سے, لیکن مزہ نہیں آ رہا تھا. میرے دوست کا نام مٹھو جی ہے, پپنو ہے, لاڈو جی ہے, جس کو آپ رحمان کہتے ہیں یا اللہ کہتے ہیں, ذات الجلال والاکرام کہتے ہیں. میں اس کو مٹھو کہتا ہوں. میں نے مٹھو جی سے کہا مزہ نہیں آ رہا, تو انہوں نے کہا انسانوں کو آواز لگانی بند کر دو. سو میں نے 1 مہینہ 1 دن پہلے انسانوں کو آواز لگانی بند کر دی. پھر میں نے پوچھا اب کیا کروں؟ انہوں نے کہا دماغ استعمال کرو. وہ پہلے ہی تھوڑا تھا, شادی ہو چکی ہے, کیا کریں. تو میں نے درود پاک پڑھنا شروع کر دیا. سو میں جتنا ٹائم بریانی بیچتا ہوں, میں صرف درود پاک پڑھتا ہوں. کسٹمر اس نے بھیجنے تو وہی بھیجے نا, میں کیوں آواز لوں. میں تو بریانی لے کے چلا گیا. اب کیا کروں, ویلا ہو گیا. پھر سوچا کہ پاکستان پاکستان پاکستان. اچھا, میری شرٹ پہ جو فلیگ ہے یہ 365 ڈیز ہوتا ہے, ہر شرٹ کا رہتا. سو میں نے کہا کیا کروں. بہت دفعہ آفرز ہوئی باہر آنے کی, بٹ دل نہیں کرتا. اوکے, پھر خیال آیا کہ اللہ نے جو علم دیا ہوا ہے وہ بانٹنا شروع کر. پھر میں نے ایک آفر لگائی. Everybody who will buy a box of biryani from me, they can avail a free consultation on 100 topics جو مجھے میرے رب نے سکھائے ہوئے. اور آج میں نے ایک کنسلٹیشن آسٹریلیا میں کی ہے, ایک دبئی میں کی ہے, جن کے بھائی اور بہن بریانی میرے سے لینے آئے تھے, میرا نمبر ان کو بھیج دیا. اور روزانہ 15 to 20 professionals from every field are waiting for me at my biryani selling spot to get free consultation. اب مجھے فیل ہوتا ہے کہ میں اپنے ملک کے لیے کچھ کنٹریبیوٹ کروں.